अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अस्मा तुफ़ैल प्रोग्राम सही टाइम में आपके साथ हाजिर हूँ और ये प्रोग्राम जो है आप इसको देख सकेंगे फेसबुक के पेज कलर्स ऑफ इस्लाम पर और यूट्यूब के चैनल कलर्स ऑफ इस्लाम यूट्यूब के चैनल पर आप इसको देख सकेंगे और इसको हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि हर हमारे आने वाले प्रोग्राम का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज का जो मौजू मैंने इंतखाब करा है वो मौजू है इब्लीस, शैतान, और जिसका ये नाम जब ये अल्लाह की बारगाह से रांदा नहीं हुआ था तो इसका नाम अज़ाज़ील था, लेकिन जब इसने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करी तो ये अज़ाज़ील से इब्लीस बन गया और बारगाह इलाही से मलून करार दे दिया गया और रजीम करार दे दिया गया। आज हम इसी पर बात करेंगे। और अज़ाज़ील जो था ये आबिद भी था, जाहिद भी था, यानी इबादतें बेशुमार इसकी थी, तक़वा, इल्म, आलिम भी था, दीन जानता था, इल्म जानता था। और मर्तबा और मकाम ये था कि शैतान जो था ये फरिश्तों का टीचर था, फरिश्तों को तालीम दिया करता था और उनको पढ़ाया करता था। मकाम ये था और जन्नत के कहते हैं चप्पे चप्पे से वाकिफ़ था, चप्पे चप्पे से वाकिफ़ था जन्नत के, जन्नत में आना जाना उसके चप्पे चप्पे से इसकी वाक़फ़ियत थी। इसके मकाम का आप अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि अल्लाह ने इसको क्या मकाम अता फरमाया था। लेकिन ये बात याद रखिएगा कि ये इसका ताल्लुक फरिश्तों में से नहीं है, ये फरिश्तों का उसमें से नहीं है, ये जिन्नात में से था। लेकिन इसकी इबादतें इतनी थी और इसका इल्म इतना था कि इसको फरिश्तों के साथ ये दर्जा दे दिया गया और ये फरिश्तों के साथ आने लगा। लेकिन था बहरहाल सूरह कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है कि वो जिन्नों में से था, क्योंकि अच्छा इसकी दलील ये है कि फरिश्ते जो हैं वो तो इताअत इलाही में ही हर वक्त मशगूल रहते हैं, अल्लाह की इताअत में, अल्लाह की रज़ा में, अल्लाह की तस्बीहात बयान करते रहते हैं, अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते फरिश्ते ऐसे। और जिन्नात का जो मादा है वो शर का मादा है, तो जिन्नात में से था। और कुरान करीम में भी ये कहा जा रहा है वो था जिन्नों में से था, तो ये हमें पता चल गया कि ये जिन्नों में से था। तो अब इसके ये मामला थे शैतान के। अल्लाह तबारिक व तआला ने जब अपना इरादा जाहिर फरमाया फरिश्तों पर और सब पर कि इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, बेशक मैं ज़मीन पर अपना एक खलीफा बनाने वाला हूँ, एक नाइब बनाने वाला हूँ। और फिर अल्लाह ताला ने इस इरादे को जब जाहिर फरमाया, ख्याल का इजहार फरमाया फरिश्तों पर, तो फरिश्तों ने ये कहा क्या तू उसको बनाएगा कि जो इंसान ज़मीन पर खून रेजियाँ और फसाद बर्पा करेगा? तो अल्लाह तबारिक व तआला ने फरमाया देखो जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, यानी जिस चीज़ का मुझे इल्म है, मेरा बनाया हुआ इंसान ज़मीन पर महज खून रेजी और फसाद बर्पा नहीं करेगा बल्कि तक़वे में, इबादत में, नेक अमाल में इतना बढ़ जाएगा कि जब वो नेक अमाल करेगा, तक़वा इख्तियार करेगा, इबादत करेगा, खैर के काम करेगा, तो आसमानों पर तुम उसका तज़किरा करोगे। तो ये जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। अब जब अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को बना लिया, यानी उनको बनाया, तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा, सबको कहा उसजुदू ली आदम, सजदा करो आदम को। ये सजदा ताज़ीमी था, इबादत का सजदा नहीं था, ताज़ीम का सजदा था। का सजदा करो आदम को, तो कहा जाता है कुरान करीम के जो कलिमात हैं फसजदू, तो तमाम फरिश्तों ने सजदा करा, क्योंकि फरिश्ते अल्लाह के हुक्म के खिलाफ चलते ही नहीं है, सब ने सजदा करा इल्ला इब्लीस, सिवाय इब्लीस के। अज़ाज़ील इब्लीस के दर्जे में पहुंच गया अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करके। इबादतें बेशुमार, ज़मीन पर बिछाओ तो सुई रखने की जगह ना मिले, सजदे इतने, अगर ज़मीन पे रखे जाएं तो सुई रखने की जगह ना मिले, इतने सजदे, इल्म इतना के फरिश्तों का टीचर। लेकिन ताज़ीम रसूल का जब इनकारी हुआ तो अल्लाह ताला ने राइंदा, रजीम, मरदूद करार दे दिया।
तो फसजदू इल्ला इब्लीस, सबने सजदा करा सिवाय इब्लीस के। क्यों सजदा नहीं? सजदा ना अल्लाह के हुक्म के दरमियान रुकावट किस चीज ने रुकावट पैदा करी? अबा वस्तकबारा, इनकार करा और तकब्बुर करने लगा, यानी इनकार करा और बड़ा बनना शुरू हो गया, मैं बड़ा हूँ। तो पता चला दो सिफात, अबा वस्तकबारा, इनकार करा और तकब्बुर करा, ये अल्लाह को नापसंद है। बड़ा बनना, अपने आप को बड़ा ख्याल करना, दूसरों को कमतर समझना, अपने आप को बरतर समझना, तो ये किसका तरीका है? ये शैतान का तरीका है, जो कि अल्लाह को सख्त नापसंद है। अल्लाह ताला ने अपनी बारगाह से मरदूद करार दे दिया, रजीम करार दे दिया कि तुझे हक नहीं पहुंचता कि मेरे यहाँ रहे और तू तकब्बुर करे, तो निकल जा तू यहाँ से, तू यहाँ रह नहीं सकता। उसको ये कहा, तो ये तकब्बुर इसने करा। और इसको असल में शैतान को इख्तियारात, इंसान को जब इख्तियारात या किसी को इख्तियारात मिलते हैं तो वो इख्तियारात कभी कभी उसकी गर्दन को अकड़ा देते हैं कि मैं बड़ा हूँ। इधर फरिश्तों को पढ़ा रहा था और वहां जमीन पर जब जिन्नात रहते थे और इंसान अभी नहीं पैदा किए थे, तो जिन्नात में भी अल्लाह ताला ने, जब जिन्नात में खूनरेज़ियां और फसाद बढ़े, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसको जमीन पर भेजा, जाओ इनकी सरकूबी करके आओ, इनको रोको। ये जमीन पर गया और इसने मामलात देखे, अपने जो इसके जो मातहत थे उनको भेजा कि जाके चेक करो कि कितने मामलात खराब हैं। एक गया वो वापस नहीं आया, दूसरा गया वो वापस नहीं, जिन्नात ने उसको भी कत्ल कर दिया, खत्म कर दिया। तो फिर तीसरा जो गया वो भी वापस जब नहीं आया, तो इसने समझा कि मामला बहुत खराब है। अभी ये कोशिश कर ही रहा था कि क्या करूं, सोच ही रहा था कि इतने में तीसरा हामता कामता आया। उसने कहा जितना तूने सोचा है मामला उससे भी ज्यादा खराब है, यानी खूनरेज़ियां, फसाद बहुत ज्यादा हो गए हैं। तो इसने अल्लाह ताला से ये इजाजत मांगी कि अल्लाह मुझे इजाजत दे, इख्तियार दे, ताकि जो हद से बढ़ गए हैं शर पसंदी में, उनको मैं कत्ल कर दूं। अल्लाह ने इसको इख्तियार दे दिए, इसने उनको कत्ल करा और फिर ये वापस आया। अब ये देखिए दोनों तरह के मामला, एक क्या, एक जन्नत में फरिश्तों का उस्ताद और दूसरा जमीन पर जिन्नात की भी सरकोबी और उनका भी बड़ा। तो अब इतने सारी चीजें अक्सर दिमाग खराब कर देती हैं, जैसे कि इंसानों में होता है। तो यही चीज है, ये शैतान में ये चीज थी कि इसने सोचा कि जमीन पर खलीफा कौन बन सकता है, मुझे जन्नत में भी इख्तियार मुझे यहाँ भी दिए जा रहे, तो जमीन पर खलीफा कौन बन सकता है। ये तकब्बुर का एक नुक्ता जब अल्लाह ने ये फरमाया था, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, बेशक जमीन पर मैं अपने खलीफा, एक नायब एक बनाने वाला हूँ, तो इसको उस वक्त ही जो तकब्बुर था इसके दिल में आ गया था, बड़ा बन रहा कि कौन होगा। उस वक्त से ही इसके मामला खराब होना शुरू हो गए। और उसके बाद जब अल्लाह ताला ने सजदे का कहा कि उसजुदू ली आदम फसजदू, सजदा करो आदम अलैहिस्सलाम को, तो फसजदू, सबने सजदा करा, इल्ला इब्लीस, इब्लीस के सिवा। तो अब अज़ाज़ील से इब्लीस की तरफ गिरावट, इसकी गिरना। अब जब फरिश्तों ने सजदा करा और सजदे में जब सर उठाकर देखा कि कौन है जिसने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करी, तो देखा अज़ाज़ील जो है इब्लीस बन गया, बिखरे बाल, नीलगो आंखें और खौफनाक चेहरा, ऐसा इसका हुलिया हो गया। तो ये मामला, तो फरिश्तों ने दोबारा आके सजदा शुक्र अदा करा कि शुक्र हम ये नहीं, हमने ऐसा नहीं करा। सजदा शुक्र तो नमाज की हर रकत में जो 2 सजदे हम अदा करते हैं वो फरिश्तों की सुन्नत है। जिस तरह उन्होंने एक सजदा ताज़ीमी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के लिए किया और दूसरा सजदा शुक्राना कि हम अल्लाह के नाफरमान नहीं हुए। तो यहाँ इसको ये बात, और बजाय ये कि अपनी से गुस्ताखी से, अपनी नाफरमानी से रुजू करदार इंसानों में यही चीजें हम देख रहे हैं। किसी को अगर उसको निशानदही की जाए कि ये देखिए ये आपने सही नहीं करा, तो बजाय वो उसको एक्सेप्ट करने के, वो लड़ना शुरू, मेरा ये मकसद नहीं था, मेरा ये मतलब नहीं था, मैं तो ये चाहता था, मेरी तो ये नियत, और उसको ही आंखें दिखानी और लाल पीले होना। यही हाल शैतान का। बजाय ये कि मान जाता, अकड़ता नहीं, अपनी गलती को एक्सेप्ट करता, इसने ये नहीं करा। इसने अल्लाह को कहा कि मुझे तेरी इज्जत और जलाल की कसम, मुझे मोहलत दे। मोहलत दे कहाँ तक? एक यौम मालूम तक, एक दिन तक।
قیامت تک کی مہلت مجھے دے، تاکہ جس آدم کی وجہ سے تو نے مجھے جنت سے نکالا، تو نے مجھے رجیم قرار دیا، تو نے مجھے مردود بنا دیا، اسی آدم کی اولاد کو میں بہکاؤں گا، بھٹکاؤں گا، ان کے صراط مستقیم پر بیٹھوں گا میں گھات لگا کر۔ گھات لگانے سے کیا پتہ چلتا ہے؟ ہم کہتے ہیں نا فلاں ایریا، جیسے ہمارے یہاں ہم دیکھیں نارتھ کراچی کی طرف مت جاؤ، اسنیچنگ بہت ہو رہی ہے، ڈاکو بہت ہوتے ہیں رستے میں، یہ معاملات ہو رہے ہیں، اس طرف نہ جاؤ، وہاں بھی بہت زیادہ اس طرح کی گڑبڑیں ہو رہی ہیں، احتیاط سے جاؤ، ٹائم سے واپس آ جاؤ، رکنا نہیں، یہ چیز کرنا۔ یہ گھات لگا کر بیٹھنا کہ ڈاکو گھات لگا کے بیٹھے، چور گھات لگا کے بیٹھے، اس نے کہا میں بھی گھات لگا کے بیٹھوں گا۔ اور کیسی گھات؟ سیدھے رستے پر، جو بگڑے ہوئے کام کر رہے ہیں، جو گناہ کے کام کر رہے ہیں، جو بے حیائیوں کے کام کر رہے ہیں، جو فحاشیاں کر رہے ہیں، وہ تو کر ہی رہے ہیں، ان پہ محنت کی کیا ضرورت؟ وہاں تو میرا کام چل رہا ہے، میں تو صراط مستقیم پر بیٹھوں گا اور تیرے بندوں کو دائیں طرف سے آ کے بہکاؤں گا، بائیں طرف سے آ کے بہکاؤں گا، سامنے سے آ کر بہکاؤں گا، پیچھے سے آ کر بہکاؤں گا، مگر وہ جو تیرے مخلصین ہوں گے ان پر میرا بس نہیں چلے گا۔ ابھی مخلصین کون؟ مفسرین اس کی تعریف کرتے ہیں، مخلصین وہ جنہیں اللہ نے اپنے لیے خاص کرا ہو، جنہیں اللہ نے خاص مقام اور مرتبہ عطا فرمایا، وہ مخلصین جو اخلاص کے ساتھ عبادتیں، اخلاص کے ساتھ نیکیاں کرتے ہیں۔ شیطان نے خود اس چیز کو مانا کہ ان پر میرا زور نہیں چلے گا، ان پر میرا اختیار نہیں چلے گا، تیرے مخلصین بندوں پہ میرا اختیار تو ان پہ چلے گا جو جن کی عبادتوں میں، جن کی نیکیوں میں، جن کے کاموں میں اخلاص نہیں ہوگا، ان پر میرا اختیار چلے گا۔ اس نے یہ کہا، اور پھر اب اس نے اللہ سے مہلت مانگی، اللہ نے کہا جا تجھے مہلت دے دی۔ اللہ کی بارگاہ میں کوئی کافر بھی کچھ مانگے تو اللہ اس کو بھی دیتا ہے، اللہ کسی کو منع نہیں کرتا، اللہ سب کو دے رہا ہے، سب کو دے رہا ہے، جو جس طرح کا مانگ، آپ رزق حلال مانگو اللہ اس کے وسائل پیدا ہے، آپ حرام کی طرف جاؤ اس کے وسائل آپ کو مل جائیں گے، لیکن اب یہ چوائس آپ کی کہ آپ نے جانا کس طرف ہے، یہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ شارٹ کٹ سے جا کے راتوں رات امیر بننا چاہتے ہیں، راتوں رات اختیارات حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا آپ محنت کر کے پر مشقت وقت گزار کے آپ آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ وہاں تک پہنچنا چاہتے ہو؟ یہ انسان کی چوائس ہے۔ ایک صراط مستقیم ہے، ایک صراط ضلال ہے، گمراہی کا رستہ، ایک مستقیم کا رستہ۔ مستقیم پہ شیطان بیٹھا ہے گھات لگا کے، اور وہ پکڑ رہا ہے، بہکا رہا ہے۔ اچھا، اس میں علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ شیطان کے دل میں یہ خواہش تھی دبی ہوئی کہ مجھے کل نفس ذائقۃ الموت کے فلسفے سے بری کر دیا جائے، اس فلسفے سے مجھے بری کر دیا جائے۔ اللہ نے اس کی یہ بات تو اللہ نے اس کو کہا کہ ٹھیک ہے ہم تجھے دے رہے ہیں، مہلت تو دے رہے ہیں، لیکن کل نفس ذائقۃ الموت کے فلسفے سے تو بری نہ ہو سکے گا، وہ بری نہ ہو سکے گا تو یہ کہا کہ اس کو اختیار تو دے دیا، یوم معلوم، ایک مقرر دن تک کے لیے تو بہکانا، لیکن میرے نیک بندوں پر تیرا اختیار نہیں چلے گا، تیرا زور نہیں چلے گا۔ ہاں، جو دوسرے بندے ہوں گے جو تیرے کہے پر چلیں گے، ان سے اور تجھ سے میں جہنم کو بھر دوں گا۔ جو تیرے کہے پہ چلیں گے پھر وہ بھی جہنم میں اور تجھے بھی جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ایک بات اور بھی، شیطان نے یہ بھی دعا کری تھی، یہ بھی بات کہی تھی کہ یا اللہ جس طرح آدم علیہ السلام کے اولاد پیدا ہوگی، میری بھی اولاد پیدا ہوگی، مجھے بھی صاحب اولاد کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ سے تو جو سوال کرتا ہے اللہ اسے دیتا ہے۔ تو اس نے جب یہ کہا تو آدم علیہ السلام کو ایک بیٹا پیدا ہوتا تھا، ایک بچہ پیدا ہوتا ہے نسل آدم میں، شیطان کے یہاں 10 بچے پیدا ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے بہت غور و فکر کا مقام ہے، ایک انسان کا بچہ اور 10 شیطان کے۔ ہم کتنے خطرناک معاملات میں، لیکن اتنا ہی اجر ہے، اتنا ہی انعام ہے، جتنا مشقت کریں گے، جتنا نفس سے جہاد کریں گے، جتنا شیطان سے جہاد کریں گے، اتنی ہی عطائیں ہیں میرے رب کی، لیکن محنت کرنی ہے۔ اللہ فرماتا ہے یہ مت سمجھو کہ تمہیں ایسے ہی ہم جنت میں بھیجیں گے، محض لا الہ الا اللہ کہنے کی بدولت تم جنت میں چلے جاؤ گے، نہیں، تم پر آزمائشیں آئیں گی، مال سے، جان سے، پھلوں کی کمی سے، باغات کی کمی سے، بیماریوں سے آزمائشیں آئیں گی، اور ان آزمائشوں میں جب تم صبر کرو گے
اور کیا کہوگے صبر کروگے مشکلوں پر؟ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. جب تم یہ کہو گے تو اللہ فرما رہا ہے خوشخبری دے دیجئے صبر کرنے والوں کو. آج کتنا صبر ہے ہم لوگوں کا. شکوے بہت ہیں، شکایت ہمیں ملا ہی کیا، ہمارے پاس ہے ہی کیا، ہم سے اچھے تو وہ ہیں، وہ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، پھر بھی ان کو یہ ناشکری ہے. اور کلمات یہ اللہ کے ناپسندیدہ ہیں جو ہم کر رہے ہیں. ہم نے کیا، ہم تو اس لائق بھی نہیں جو ہمیں ملا ہے. ہم تو بخدا اس کی بھی لائق نہیں جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا، ہمیں اولادیں دی، ہمیں مال دیا، ہمیں عزتیں دی، ہمیں درجات دیے. ہم تو اس لائق بھی نہیں ہے جس جگہ ہم بیٹھے ہیں. جو مقام ہمیں دیا ہے، جو مال و دولت ہمیں دیا ہے، جو اولاد ہمیں دی ہے، جو چیزیں دی ہیں، ہم بہترین کھا رہے ہیں، بہترین پہن رہے ہیں، اللہ کی بہترین نعمتوں میں وقت گزار رہے ہیں. ہم سمجھتے نہیں یہ ڈیزرو کرتے ہیں. ہم کیسے ڈیزرو کرتے ہیں؟ ہم اس کو نہیں کرتے. یہ تو اللہ کی رحمت ہے کہ جو اس نے ہمیں یہ عطا فرمایا. یہ اللہ کی رحمت ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں، ہمارا کوئی خاصہ نہیں. تو یہی اللہ فرماتا ہے میری شکر گزاری. شیطان نے کیا کہا؟ جب میں ان کے چاروں طرف گھات لگا کے بیٹھوں گا تو میری اس محنت، انتھک محنت کا رزلٹ کیا دیکھے گا کہ اکثر کو ناشکرا پائے گا. میری انتھک محنت جو ہوگی تیرے بندوں پر، یہ اکثریت ان کی ناشکرے پن میں مبتلا ہوگی. اور یہی ہم کر رہے ہیں. کیا ملا مجھے، کیا میں نے حاصل کرا، میرا کیا فائدہ ہوا اتنی محنت کرنے پہ؟ میں کہاں ہوں؟ اگر میں ایسا نہ کرتی تو میں وہاں ہوتی. بہت شیطان نے جو طول عمل یعنی لمبی چوڑی امیدیں، ارادے، اس میں جکڑ دیا ہے، ہمیں پھنس کے رہ گئے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہدایت عطا فرمائے. یہ دیکھیں رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، لیکن شیطان نہیں ہے، لیکن پھر بھی کوئی ہے جو ہم سے کچھ کروا رہا ہے. شکریہ. یہ کیا ہے؟ یہ شیطان کی انتھک محنت، طول عمل، جس کے جنجال میں اس نے ہمیں ڈال دیا. لمبی چوڑی خواہشیں، لمبی چوڑی امیدیں. حالانکہ شیاطین کے مطابق کہا جاتا ہے رمضان المبارک کے مہینے میں انہیں جکڑ کے کہاں پانیوں میں پھینک دیا جاتا ہے، سمندروں میں پھینک دیا جاتا ہے، اس کی گہرائی میں پھینک دیے جاتے ہیں. پھر بھی ہمارے اندر جو اس نے انتھک محنت کی ہے، وہ چیزیں جس پر ہم نے اپنے ضمیر کو مائل کر دیا، راغب کر دیا، وہ چیزیں اب بھی چل رہی ہیں. تو اللہ پاک ہمیں معاف کر دے، ہمیں ہدایت عطا فرمائے، اور ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں تتبعوا خطوات الشیطان، اس پر چلنے سے اللہ بچائے. خذوہم مبین کہ وہ ہمارا کھلا دشمن ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. وصدق اللہ العظیم.